बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने ईरान और तुर्की का अहम दौरा करने का ऐलान कर दिया। बीजिंग में आलमी तरक्की पर आला सतह मुज़ाकरात, पाकिस्तान नजरअंदाज। ईरान और सऊदी अरब को करीब लाने के लिए इराकी वज़ीर-ए-आज़म का दौरा तेहरान। चीन और भारत में शदीद बारिशों और सैलाब से निज़ाम जिंदगी मुअत्तल। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सऊदी नायब वज़ीर दिफा से अहम मुलाकात, अस्करी ताउन को मजीद मुस्तहकम बनाने पर इत्तेफाक। अमेरिकी सदर जो बाइडेन का बड़ा फैसला, गन रिफॉर्म्स बिल पर दस्तखत कर दिए। बिजली सार्फिन के लिए बुरी खबर, बिजली 8 रुपए फी यूनिट महंगी। पाकिस्तान अमेज़न पर तेजी से उभरती हुई मार्केट की रैंकिंग में तीसरे नंबर पर आ गया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने तुर्की और ईरान के दौरे का फैसला किया है। क्रेमलिन के तर्जमान दमित्री पेस्कोव का कहना है कि रूसी सदर तुर्की और ईरान का दौरा जरूर करेंगे, लेकिन इन दौरों की हतमी तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि रूसी सदर यकीनी तौर पर तेहरान और अनकरा जाएंगे, लेकिन हतमी तारीखों का तयन होना अभी बाकी है। ख्याल रहे कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीन ने रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारूफ के साथ एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में उम्मीद ज़ाहिर की है कि ईरान, रूस और तुर्की का सरबराही इजलास बिलाखिर तेहरान में मुनक्किद होगा। वाज़ेह रहे कि यूक्रेन रूस जंग के बाद मशरक़ी वस्ता, यूरोप और खलीजी ममालिक में नए ताल्लुकात की राह हमवार हो रही है। एक जानिब अमरीकी सदर जो बाइडेन इसराइल के बाद सऊदी अरब का दौरा कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने भी अपने दोस्त ममालिक का दौरा करने का फैसला किया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। बीजिंग में आलमी तरक्की और आला सतह मुज़ाकरात, पाकिस्तान नजरअंदाज। सेक्रेटरी खारजा और तर्जमान दफ्तर खारजा ने अहम फोरम से पाकिस्तान की अदम मौजूदगी का जवाब नहीं दिया। तफसीलात के मुताबिक चीन की जानिब से एक रोज कबल बीजिंग में होने वाले आलमी तरक्की के बारे में आला सतह मुज़ाकरात में मदऊ करने पर पाकिस्तान को वाज़ेह तौर पर नजरअंदाज किया गया, जिसकी मेजबानी चीनी सदर शी जिनपिंग ने की और दीगर के अलावा भारत, ईरान, मिस्र, फिजी, अलजायर, कंबोडिया, थाईलैंड, इंडोनेशिया, मलेशिया इस डायलॉग के शरका थे। इसमें रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने भी शिरकत की। दफ्तर खारजा और इसके तर्जमान मनफी पेशरफ्त पर खामोश हैं। चीनी सदर शी जिनपिंग ने 19 ममालिक के डायलॉग की सदारत की और वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। उन्होंने आलमी तरक्की के नए दौर के लिए आला मियार की शराकत दारी कायम करने के अनवान से अहम तकरीर की। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पायदार तरक्की के 2030 एजेंडे को मुश्तरका तौर पर नाफिज करने के लिए नए दौर के लिए एक आलमी तरक्याती शराकत दारी को फरोग देने के थीम पर तवज्जो मरकूज करते हुए तमाम ममालिक के रहनुमाओं ने बैनुल-अक़वामी तरक्याती ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने और पायदार तरक्की के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के 2030 एजेंडे पर अमल दरामद को तेज करने जैसे अहम अमूर पर गहराई में तबादला ख्याल किया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। बगदाद को उम्मीद है कि यमन के मामले पर शदीद इख्तलाफात के बावजूद ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जल्द ही मुज़ाकरात बहाल हो सकते हैं। तेहरान और रियाद के माबैन गुज़िश्ता कई बरसों से ताल्लुकात कशीदा हैं। ईरान के सरकारी टेलीविजन के मुताबिक इराकी वज़ीर-ए-आज़म मुस्तफ़ा अल-काज़मी ने सऊदी अरब का दौरा करने और वहां के हुक्मरान वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात के एक रोज बाद इतवार 26 जून को तेहरान में ईरानी सदर इब्राहिम रईसी से मुलाकात की। काज़मी ने रईसी के साथ एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा, हमने खित्ते में क़याम अमन और सलामती के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक किया है। उन्होंने मजीद कहा है कि हमने इन मसाइल के बारे में बात की जिनका खित्ते के अक़वाम को सामना है और इस बात से भी इत्तफाक किया कि यमनी जंग के खात्मे के लिए मुज़ाकरात की हमायत करेंगे।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین اور بھارت میں شدید بارشوں اور سیلاب نے نظام زندگی معطل کر دیا۔ بھارتی ریاست آسام میں سیلابی پانی میں پھنسے افراد کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے کھانے پینے کی اشیاء پھینکی جائیں گی۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق سیلاب زدہ علاقوں میں مختلف قسم کی بیماریاں پھوٹنے لگی ہیں۔ سیلاب متاثرین کو امدادی کیمپوں میں منتقل کیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق سیلاب کی وجہ سے اب تک 55 لاکھ افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ ریسکیو ٹیمیں شہریوں تک صاف پانی، ادویات اور خوراک کی فراہمی کے لیے کشتیوں کا استعمال کر رہی ہیں۔ دوسری جانب چین میں پولیس نے سیلابی ریلے میں ڈوبتی خاتون کو بچا لیا۔ صوبہ گوانگ ڈونگ جنوبی چین میں ریکارڈ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے زیادہ متاثرہ علاقوں میں سے ایک ہے۔ لاکھوں افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا چکا ہے، جبکہ چین میں 1961 کے بعد بدترین بارشیں ریکارڈ ہوئی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کی سعودی عرب کے نائب وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے ملاقات ہوئی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور سمیت دو طرفہ تعلقات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ملاقات میں پاکستان سعودی عسکری تعلقات کا جائزہ لیا گیا۔ مستقبل میں پاک سعودی عسکری تعاون کو مزید مستحکم بنانے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق سعودی نائب وزیر دفاع نے پاکستان آرمی کی پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف کی۔ شہزادہ خالد بن سلمان نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے لیے نیک خواہشات کا بھی اظہار کیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق سعودی میڈیا کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ ملاقات میں چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی سعودی عرب کی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ واضح ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کو سعودی عرب کے کنگ عبدالعزیز میڈل آف ایکسیلنٹ کلاس کے اعزاز سے بھی نوازا گیا ہے۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے آرمی چیف کو ایوارڈ ملنے پر مبارکباد دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدر جو بائیڈن نے گزشتہ 3 دہائیوں میں اپنی نوعیت کی پہلی بڑی اصلاحات کو ممکن بنانے میں فیڈرل گن ریفارمز بل پر دستخط کر دیے۔ صدر کے دستخط کے بعد سے اب یہ قانونی مسودہ باقاعدہ طور پر قانون بن گیا ہے۔ جو بائیڈن کا کہنا تھا کہ یہ بل وقت کی ضرورت تھا جس سے کئی جانیں بچائی جا سکتی ہیں۔ اگرچہ اس بل میں وہ سب کچھ نہیں ہے جو میں چاہتا ہوں، لیکن اس میں وہ اقدامات شامل ہیں جن کے لیے میں نے طویل عرصے سے مطالبہ کیا تھا، جس سے جانیں بچائی جائیں گی۔ بندوق کی قانون سازی میں نوجوان خریداری کے لیے بہتر پس منظر کی جانچ پڑتال اور ریاستوں کے لیے وفاقی نقد ریڈ فلیگ کے قانون متعارف کروائے گئے ہیں، جو عدالتوں کو عارضی طور پر ان لوگوں سے ہتھیار واپس لینے کی اجازت دیتے ہیں جنہیں خطرہ سمجھا جاتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حکومت نے عوام پر ایک بار پھر بجلی گرا دی۔ بجلی مزید 7 روپے 90 پیسے مہنگی کر دی گئی۔ نیپرا نے منظوری دے دی۔ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اضافے کا اطلاق مئی کے بلوں پر ہوگا۔ چیئرمین نیپرا نے کہا ہے کہ بجلی نہ بنائے تو لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، بنائے تو مہنگی ہے۔ اللہ کا واسطہ ہے اب درآمدی فیول پر پلانٹس نہ لگائے۔ نیپرا میں سینٹر پاور پرچیزنگ ایجنسی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ سی پی پی اے نے مئی کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 7 روپے 96 پیسے اضافے کی درخواست کی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں آن لائن مارکیٹنگ کے عالمی پلیٹ فارم ایمیزون کی جانب سے سیلرز لسٹ میں شامل ہونے کے بعد 1 سال کے اندر پاکستان ایمیزون کی تیزی سے ابھرتی ہوئی مارکیٹ کی رینکنگ میں تیسری پوزیشن حاصل کر چکا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق 2022 کے آغاز میں ایمیزون کی مارکیٹ پلیس میں شامل ہونے کے بعد سے ہزاروں پاکستانی کاروباریوں نے ایمیزون جوائن کر لیا۔ مارکیٹ پلیس کی جانب سے جاری کردہ ایمیزون کی ابھرتی ہوئی مارکیٹ کی رینکنگ میں پاکستان کا شمار امریکہ اور چین کے بعد تیسرے نمبر پر ہوتا ہے۔ اس فہرست میں برطانیہ کا چوتھا، ترکی کا 5واں، کینیڈا کا 6واں اور بھارت کا شمار 8واں ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔